बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज की दो बड़ी खबरें हैं। एक बड़ी खबर ईरान के हवाले से है, जिसमें फील्ड मार्शल ने दौरा किया। मोहसिन नकवी साहब उनके हमरा थे। पाकिस्तान वो वापस आ चुके हैं। तमाम अहम क़यादत जो कि ईरान की थी, उनसे फील्ड मार्शल साहब की मुलाकात रही है। और इन मुलाकातों के बाद जो इत्तलात आ रही हैं, उसके मुताबिक पाकिस्तान यानी मोहसिन नकवी साहब ने एक्स पर पोस्ट किया है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि मसूद पज़ेश्कियान साहब जो कि सदर हैं ईरान के, उनकी तरफ से भी एक एलामिया आया है और उनके ऑफिस से भी ये कहा गया है कि मुलाकातें बहुत मुस्बत रही हैं और इसके नताइज मुस्बत होंगे और चंद कुछ वक्त के बाद इसके नताइज जो है वो नज़र आ जाएंगे। ये कितनी अहम मुलाकातें थी और इसमें क्या पैगाम दिया गया, जो हम देख रहे हैं कि जो अरबी मीडिया है वो इसको इस तरह से रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने ये वाज़े किया है ईरान के ऊपर कि जो प्रॉक्सीज़ हैं उनको ख़त्म किया जाए, आपदाए हुर्मुज़ को जो है वो खोला जाए और आगे बढ़ा जाए। और इसी तरह से ईरान ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि लहजे को अमेरिका तब्दील करे और धमकी आमेज़ लहजे से ईरान मरूब नहीं होगा। हो सकता है कि अगले कुछ घंटों के अंदर कुछ अहम पेशरफ्त इस मामले पर सामने आ जाए, और ख़ास करके आपदाए हुर्मुज़ के हवाले से और इस्लामाबाद MOU के बारे में, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि उसी को ही रिवाइज़ किया जाएगा या उसी पे ही मज़ीद जो है वो बात की जाएगी। आज मोहसिन नकवी साहब ने अमरीकी जो यहाँ पर नाज़िमुल अमूर हैं उनके साथ मुलाकात की और उनको ज़ाहिर है कि इस बारे बताया होगा। और ये मुलाकातें जो हैं अब किसी तरफ जो है वो जा रही हैं। मोहसिन नकवी साहब ने सिर्फ यहाँ मुलाकात नहीं की, बल्कि मोहसिन नकवी साहब जो है फौरी तौर पर उसके बाद उनकी कायदीन जो हैं अपोजिशन के, उनके साथ भी मुलाकात हुई। राजा नासिर अब्बास साहब के साथ भी मुलाकात हुई। और आज बड़ी खबर ये भी है कि नौरीन नियाज़ी साहिबा जो कि इमरान खान साहब की बहन है, उनको मुलाकात की इजाज़त भी दे दी गई। 40 मिनट तक नौरीन नियाज़ी साहिबा की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात रही है, जिसके बाद उन्होंने मीडिया से कोई बातचीत नहीं की है। ये भी आपको याद रहे कि अपोजिशन इत्तेहाद कल तरतीब पा चुका है। मौलाना फजल रहमान साहब की निगरानी में, सरबराही में, और महमूद खान अचकज़ई साहब की सरबराही में कल बहुत अहम इजलास हुआ, जिसमें कि एजेंडा तय किया गया है। लेकिन इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात की है वो ये है कि इस एजेंडे के अंदर हुकूमत को ना गिराने के हवाले से बात है, पार्लिमानी जद्दोजहद की बात है, जमहूरियत की बहाली की बात है, लेकिन अदालती फैसलों पर अमल दरामद, सियासी कैदियों की रिहाई और गैर आइनी कानून साजी के खात्मे के लिए पार्लिमानी इक़दामात पर जोर दिया गया है। यानी सड़कों के ऊपर एहतजाज के हवाले से या किसी तहरीक के हवाले से या किसी जद्दोजहद के बारे में कल के इजलास के अंदर कोई हतमी लाए अमल जो है वो तय नहीं पाया, बल्कि पुरअमन सियासी जद्दोजहद की बात की गई है। आइन, जमहूरियत, अवामी मैंडेट, मुल्की खुद मुख्तारी और बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। क्या चल रहा है पसे पर्दा, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। इस तरह की यकीन दहानी जो कि अपोजिशन की तरफ से देखने को मिली है, या अपोजिशन ने हुकूमत को किसी किस्म के ख़तरे में ना होने की इत्तला दी है, ये बहुत अहम है। आज राजा नासिर अब्बास साहब ने जो बात की सेनेट के अंदर, उसमें भी उन्होंने इसी बात के ऊपर जोर दिया और यकीन दहानी करवाई कि हुकूमत को नहीं गिराया जाएगा। वो क्या कह रहे हैं ज़रा सुनिएगा। हम आपको यकीन दहानी कराते हैं कि जिस तरह से पहले हुकूमतों को गिराया जाता था, कहीं से आर्डर आता था और फिर वहाँ से अदम एतमाद भी हो जाता था, हम आपसे वादा करते हैं कि हम आपके ख़िलाफ़ इस तरह के किसी एपिसोड का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये बहुत अहम बात है जो राजा नासिर अब्बास साहब ने कही है। उन्होंने कहा है कि किसी किस्म की हुकूमत कहीं से किसी के ऑर्डर के ऊपर नहीं गिराई जाएगी। ये यकीन दहानी काफ़ी है या इस कुछ चीज़ें जो है वो बेहतरी की तरफ गई हैं। इस यकीन दहानी और उसके बाद मुलाकातों का एक मरतबा फिर शुरू होना, आज पिटिशन का तौहीन अदालत की दोबारा से दायर होना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, ये तमाम वो मामलात हैं जिसके ऊपर बहुत अहम इसको करार दिया जा रहा है और किस तरह से एक दूसरे के साथ मुंसलिक
اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب عامر الیاس رانا صاحب, سینئر صحافی, تجزیہ نگار, تبصرہ نگار ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے رانا تنویر حسین صاحب, وفاقی وزیر ہے, پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہے, کسی تعارف کے محتاج نہیں. ہمارے ساتھ محترم جناب بیرسٹر علی ظفر صاحب بھی موجود ہیں, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی رہنما ہیں, سینٹ کے اندر سینئر رہنما, اور ساتھ میں لائر بھی ہیں. بہت شکریہ آپ کا. رانا صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی بھی ہمارے ساتھ ہوں گی. سب سے پہلے بیرسٹر علی ظفر صاحب, میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں. سر, یہ خوشائن بات ہے کہ آج نورین نیازی صاحبہ کی ملاقات بھی ہو گئی, اور ہم نے دیکھا کہ آج راجہ ناصر عباس صاحب نے ایک یقین دہانی بھی کروائی. پھر ہم نے دیکھا محسن نقوی صاحب کی بھی ملاقاتیں آج قائدین کے ساتھ ہوئی ہیں سینٹ کے اندر. تو ہم کیا سمجھیں کہ حکومت سے بالا ہی بالا مقتدرہ کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں, محسن نقوی صاحب الگ ہیں اور حکومت الگ ہے؟ جی دیکھیں, میرا خیال ہے اس کو آپ ساروں کو آئسولیشن میں دیکھیں. یقینی طور پہ ایک دم یہ سارا کچھ اکٹھے ہو رہا ہے تو اس کو شاید سمجھا جا رہا ہے یا اس پہ تبصرے ہو رہے ہیں کہ یہ ایک ہی تسلسل کی وجہ سے ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں تو ایک ایک کر کے, سب سے پہلے تو جو بڑی خوشائن بات ہے کہ نورین بی بی کی ملاقات ہوئی خان صاحب سے. یہ ملاقات میری نظر میں سپریم کورٹ کے آرڈر کے بعد ہوئی. تو سپریم کورٹ کا آرڈر میں بہت ساری چیزیں تھیں. ایک چیز یہ بھی تھی کہ فیملی سے ملاقات کرائی جائے گی. تو اس حد تک حکومت نے کنٹیمپٹ کے ڈر سے مجھے لگتا ہے کہ یہ ملاقات کرانے کی اجازت دے دی. لیکن جس طرح آپ نے دیکھا کہ باقی جو حصہ تھا اس سارے فیصلے کا, جس میں خان صاحب کا علاج کرانا تھا شفا اسپتال میں ایک میڈیکل بورڈ کے زیر سایہ, وہ نہیں کیا گیا. اس کے بعد کنٹیمپٹ ہوئی. تو مجھے لگتا یہ ہے کہ حکومت نے پارٹلی اس فیصلے کو کیا ہے, پارٹلی نہیں کیا. اب جہاں تک علامہ صاحب کی سینٹ میں یہ سٹیٹمنٹ تھی, ایشو یہ تھا, اس کی بیک گراؤنڈ یہ تھی کہ میں نے ایک ریزولوشن پریزنٹ کی تھی جس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز جو ہیں 18 اگست کے وہ امپلیمنٹ کیے جائیں, ان پہ عمل درآمد کیا جائے. اس کو ایک طرح سے اپوز کیا تھا حکومت نے. تو جب اپوز کیا تھا اور حکومت کہہ رہی تھی کہ ریزولوشن نہیں, آپ بحث کریں, اور اس کے بعد میری اس پہ سپیچ ہوئی, ڈبیٹ ہوئی, اس کا جواب دیا جب لیڈر آف جو اس کے ہیں پی ایم ایل این کے رانا صاحب, تو انہوں نے جواب جب دیا, اس جواب کے جواب میں راجہ ناصر صاحب نے یہ کہا, جو لیڈر آف دا اپوزیشن ہیں, کہ ہم کسی اگر بیرونی پارلیمنٹ کے علاوہ اگر کوئی یا پولیٹیکل پارٹی کے علاوہ کوئی طاقت کے بیسس پہ ہمیں کہا گیا کہ ہم اس کو حکومت کو ہٹائیں تو ہم وہ نہیں کریں گے. ہم صرف جمہوری رستہ اپنائیں گے. آپ ریزولوشن کو مانیں, آپ یہ ریزولوشن پہ آمادہ ہوں, خان صاحب کو ملنے دیں تاکہ ہم آگے چل سکیں اور ہم سمجھ سکیں کہ آپ واقعی آئین میں یقین رکھتے ہیں. تو یہ اس کانٹیکسٹ میں یہ سٹیٹمنٹ فیر انف. لیکن جو سر پٹیشن کی بات آپ نے کی, کچھ کڑیاں تو ملائی جا سکتی ہیں. جیسے ایک پٹیشن ہوئی تو اس میں محسن نقوی صاحب کا نام نہیں تھا. پھر محسن نقوی صاحب آج جو ہے وہ راجہ ناصر عباس صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی. اس ملاقات کے بعد کہا جا رہا ہے کہ نورین نیازی صاحبہ کی ملاقات جو ہے وہ اس کا رستہ بنا. لیکن آپ نے کہا کہ نہیں, وہ کورٹ کے آرڈرز کے اوپر ہے. لیکن بہرحال آپ کو نہیں لگتا کہ پٹیشن میں محسن نقوی صاحب کا نام نہ آنا ایک اہم سیاسی پیش رفت ہے؟ جی دیکھیں, جو ایکسپلینیشن جو وکیل جنہوں نے فائل کی ہے, چونکہ وہ انچارج ہیں اس پٹیشن کے, ان سے جب بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا, ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے پارٹیز مختلف بنائی ہیں تو ان کو نہیں بنایا, تو انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی تھی. ہم نے صرف ان کو بنایا ہے جو منسٹرز میں جن کی سٹیٹمنٹ آئی تھی ٹی وی پہ یا میڈیا پہ. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ان کو نہیں بنایا گیا. اس کے پیچھے ایسی کوئی معاملات نہیں مجھے نظر آتے کہ ان کو اسپیشلی ایکسکلوڈ کیا گیا ہے یا ان کو نہیں کیا گیا کیونکہ ان کے ساتھ کوئی بات چیت چل رہی ہے. یہ ایکسپلینیشن میں دے رہا ہوں جو
वकील साहब जिन्होंने फाइल की है हमारे बिहाफ पे, उन्होंने ये एक्सप्लेनेशन दी है और उनकी बात मैं, उनकी वजाहत मैं आपको आप तक पहुंचा रहा हूँ। अच्छा। अब जहाँ तक ताल्लुक है सुप्रीम कोर्ट का, हम्म, सुप्रीम कोर्ट के सामने भी कंटेम्प्ट है। हम तो चाहेंगे कि हुकूमत अगर वाकई ही संजीदा है और आइन की बालादस्ती में यकीन रखती है, तो हम तो चाहेंगे कि हुकूमत बजाय खुद अदालत बन के अदालत के फैसले तोड़े और ठीक। कंटेम्प्ट में जाए और वहाँ सजाएं हों। हम तो चाहेंगे कि उससे पहले हुकूमत खुद ही बड़ा दिल करे और जो उनका हक, जो उनका जिम्मेदारी है आइन के तहत, आर्टिकल 190 के तहत, वो हुकूमत के जिम्मेदारी में आती है कि वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स को अमल दरामद करे। तो ये हुकूमत भी इस ऑर्डर जो 18 अगस्त को हुआ उस पर इम्प्लीमेंट करेगी, उस पर अमल दरामद करेगी, ताकि कंटेम्प्ट की जरूरत ही ना पड़े, कंटेम्प्ट का इशू आए ही ना। हम नहीं चाहते कि अदालतें किसी किस्म की प्राइम मिनिस्टर को या किसी को सजाएं दें। हम चाहते वेरी हैं कि ये इंपॉर्टेंट हम सर, इसका सियासी मतलब ये तौर है कि पे अगर इस अमल मामले को दरामद डील करें। होता है, इमरान खान साहब को अभी भी शिफा ले जाया जाता है, तो आप वापस ले सकते हैं पिटीशन। बिल्कुल ले लेंगे। मेरा ख्याल है कोई इसमें शक नहीं है कि मैं तो कम अज़ कम इंसिस्ट करूंगा कि इसको वापस ले लिया जाए अगर इस पे अमल दरामद हो जाता है। वो चलें, गलती कर दी हुकूमत ने तो वो गलतियां हो जाती हैं। आप कम अज़ कम ऑर्डर को इन लेटर एंड स्पिरिट, जो जो कहा है सुप्रीम कोर्ट ने खुद लिखा है कि लेटर एंड स्पिरिट में आप इस पे इम्प्लीमेंट करें, इस पे अमल दरामद करें, तो लेटर एंड स्पिरिट पे अमल दरामद अभी भी कर दें तो हम सेटिस्फाई हो जाएंगे। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। राना तनवीर साहब, आपको एक तो यकीन दहानी, जो कि जाहिर है यकीन दहानी हम उसको कहेंगे, उनको जो राजा साहब ने, राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा, वो भी हुकूमत को सरेदस्त कोई ख़तरा नहीं है। लगता है कि वो CBM के हुकूमत को छेड़ा नहीं जाएगा, अपनी मुद्दत पूरी करने दी जाएगी, जो कि इमरान खान साहब के सामने जाता रहा बार बार। उसके ऊपर अमल दरामद अपोजिशन ने करना शुरू कर दिया है। हुकूमत क्या करेगी बदले में? ये अमल दरामद करेगी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर? ये बड़ी खुशाइंद बात है कि जिसका हम बहुत पहले से तकाजा कर रहे थे कि पार्लिमानी सिस्टम का ये तकाजा है कि पार्लियामेंट एक फोरम है जहाँ पे जितनी भी रिप्रेजेंटेशन किसी की है वो आगे अपना रोल अदा करें। तो अभी देर है दुरुस्त है, अभी इन्होंने 2.5 साल बाद अगर इस डगर पे चले हैं, जो हम कहते थे कि मुस्बत एक सोच के साथ आगे बढ़े और मेन स्ट्रीम में आगे काम करें। एक फोरम अवेलेबल है जो कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम है और बहुत बड़ा फोरम है पार्लियामेंट का, उसमें इनकी खासी तादाद भी है और फिर मौलाना साहब भी इनके साथ मिलके उन्होंने इस चीज़ को कहा कि जी हम पार्लियामेंट की हद तक कानून साजी में या दूसरे जितने भी इश्यूज हैं उस पर हम अंदर ही आवाज़ उठाते रहेंगे, चाहे जो ग्रीवियंसेस भी हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये सिस्टम के लिए बेहतर है और इनकी पार्टी के लिए बेहतर होगा। जो इनकी पार्टी इस वक्त दिगर गूं है या कोई डायरेक्शन लेस हुई हुई है और जिसको कोई पता नहीं हमने करना क्या है और किस किस्म के हमें फैसले करने हैं, और एक अनडेमोक्रेटिक और अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो स्ट्रेटजीज ये बनाते हैं या उस पर जो एक्शन लेते हैं या प्रोग्राम बनाते हैं, वो मैं समझता हूँ उनको कोई इनका फ़ायदा नहीं हुआ। इन्होंने 2.5 साल में देख लिया, इस्लामाबाद पे चढ़ाई करके हर तरह की मसल्ला लोग ला के और वहाँ पे जिस तरह की चीज़ें की हैं वो सब आपके सामने है। तो रास्ता तो पार्लियामेंट ही है, उसमें ही आए हैं। और जो आज लामा साहब ने बात की है, राजा नासिर अब्बास साहब ने, वो मैं समझता हूँ और भी उससे एक आगे कदम है कि उन्होंने यही कहा है कि जिसका पहले भी हम कहते थे कि एक अनडेमोक्रेटिक तरीके से कोई ऐसे काम ना किए जाए जिससे सिस्टम ही डैमेज हो जाए या उसको कोई ऐसा गड़बड़ हो जाए कि जिससे हम सारे ही उस चीज़ का कहें कि अजाला हमसे ना हो सके। तो ये चीज़ें बड़ी, मैं समझता हूँ ये अच्छी डेवलपमेंट मगर है। रन साहब, ये बात तो उन्होंने की और बाकी अच्छी जो बात है उन्होंने चीज़ें- की, मगर आपकी हुकूमत क्या करेगी? देखे ना, इमरान खान साहब को से मुलाकात करवानी थी, वो मुलाकात जिस तरह से करवाई गई और अब करवाई जा रही है, फिर उनको शिफा लेके जाना था, वहाँ नहीं ले जाया गया। तो आपकी हुकूमत पे तो कोई CBMs लेगी ना? देखिए, जहाँ तक पिटीशन का तल्लक है, सुप्रीम कोर्ट में ये कंटेम्प्ट में गए हुए हैं और गवर्नमेंट उस पर रिव्यू पिटीशन दायर की हुई है। जब वो टेकअप होंगे तो वहाँ पे कोई क्लैरिटी चाहिए, जो कोई कंट्राडिक्टरी सा जो जो उनका डायरेक्शन या जजमेंट या फैसला था
یا ان کا حکم تھا اس میں کچھ ایسے گیپس تھے یا لوپ ہولز تھے جس کا وہ کلیریفیکیشن چاہتے تھے. تو ابھی تو عدالت میں مسئلہ ہے اور کورٹ جس طرح اس پہ فیصلہ کرے گی ریویو پٹیشن میں اور پھر کنٹیمپٹ میں بھی تو اس کے مطابق آگے عمل ہو جائے گا. یہ عدالت کی حکم عدولی کا میرا خیال ہے نہ گورنمنٹ نے کبھی سوچا ہے تو نہ کرے گی, لیکن اگر کسی جگہ ایسی کلیئرٹی کی چاہیے تو فورم اسی طرح ہی وہ پروویژنز ہیں کہ پھر اسی فورم پہ جا کے اسے کلیئرٹی لے لی جائے. مگر یہ پہلے بھی ہو سکتا تھا رانا صاحب, بالکل سر یہ پہلے بھی ہو سکتا تھا, پھر کیا وجہ ہے مریم نواز صاحبہ کا نام آ رہا ہے کہ انہوں نے حکومت سے کہا اعظم نذیر تارڑ صاحب سے کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہ ہو سکتا ہے کہ یہ خبر غلط ہو, لیکن آپ کا پوائنٹ آف ویو اس پہ امپورٹنٹ ہے کہ کیوں یہ پیش آئی یہ نوبت کے نہ لے جایا جائے وہاں پہ. میں نے بتایا نا کہ اس دن جو سلسلہ شروع ہوا وہ عدالت نے تو یہ کہا تھا نا کہ وہ اگر سارے ارینجمنٹ کر دیے الشفا میں, لیکن جو راستے میں ایک طوفان بدتمیزی تھا یا جس طرح الشفا کے باہر ایک مجمع اکٹھا ہوا تھا اور جب ایک کار وہاں پہ گئی بھی کوئی جیپ گئی تو اس پہ جس طرح آگے لوگ ڈیمانسٹریشن ایک ایسی تھی ڈیمانسٹریٹ کر رہے تھے کہ وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو میرا اس کا عدالت نے بھی کہا تھا جس طرح آج نورین نیازی صاحبہ کی میڈم صاحبہ کی جو بی بی ہے ان کی ملاقات ہوئی تو باہر نکل کے انہوں نے اچھا کیا ہے, یہ اچھا جیسچر ہے, یہ اچھا کنڈکٹ ہے جو عدالت نے بھی ڈائریکشن دیا اور ہمارا بھی یہی ہمیشہ تقاضا رہا ہے کہ باہر نکل کے اس کو پولیٹیکل ایک سٹیج نہ سجایا کرے. وہ اس لیے نہیں ہے, دیکھنا میاں نواز شریف صاحب جیلوں میں رہے ہیں, ہمارے لیڈر جیلوں میں رہے ہیں, جب ہم ملاقات کر کے باہر نکلتے تھے تو آج تک ہم نے کبھی نہیں, میڈیا باہر ہوتا بھی تھا تو کبھی کوئی ایسے وہاں پہ بات نہیں کی جس سے اس چیز کو نقصان پہنچے کہ ہمیں ایک انڈر دا جو پروویژن ہے یا مینول جیل مینول ہے اس کے تحت اگر کوئی سہولت قیدی کو ہے تو اس کو اگر نجائز فائدہ اٹھائیں گے تو پھر اس کے بعد اس کی وہ پروویژن جو ہے وہ اس طرح اچھا چلے میں رانا صاحب یہ عامر الیاس رانا صاحب سے پوچھ رہی ہوں, یہ جو آج یا آج کل جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں آپ کو نہیں لگتا کہ سی بی ایمز ہو رہے ہیں دونوں طرف سے, خاص کر کے یہ جو واقعہ ہوا کورٹ کا آرڈر اور اس کے بعد سے, اور محسن نقوی صاحب کا کردار جو ہے وہ کافی اہم ہوتا چلا جا رہا ہے. دیکھیں 5 اگست کو جب چیف منسٹر کے پی اعلان کرتے ہیں کہ جی ہم 27 ستمبر کو جائیں گے اور ساتھ وہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ ہم بیہیو کریں گے اگر آپ ہماری ملاقاتیں کرائیں گے, تو جو بات 2 دسمبر کو پبلکلی توڑی گئی تھی جب ڈاکٹر عظمیٰ ملی تھیں اور پھر عمران خان صاحب کا ایک ٹویٹ آیا فیلڈ مارشل کے خلاف, اس کے بعد پابندیاں ساری لگ گئی تھیں, تو اس بات کو بنتے بگڑتے 5 اگست ہو گئی. تو لوگ تو بات کر رہے تھے مسلسل کہ یہ جو 27 علیمہ خان صاحبہ کا بھی آیا تھا کہ مجھے نہیں پتا کہ کیوں اتنی لمبی ڈیٹ تھی ہے, تو آپ اس میں محسن نقوی کے کردار کو بالکل سائیڈ پہ نہ کریں, وہ بالکل ہر 2 صورتوں میں حکومت کے اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کے طور پہ ہی ملتے ہیں. اور میں محسن نقوی کی اس پوری اس کو یہ نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی پرائم منسٹر سے ہٹ کے بات کر رہے ہیں, وہ کوئی اسٹیبلشمنٹ سے ہٹ کے, مطلب وہ ایک برج بنے ہوئے نا, اور یہ برج کافی عرصے کے بنے ہوئے ہیں. علی ظفر صاحب اتفاق سے موجود ہیں, میں کئی دفعہ یہ کہہ چکا ہوا ہوں. ایک دفعہ علی ظفر صاحب, بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ اکٹھے گئے تھے جیل کے اندر, تو بیرسٹر گوہر نے 5 نام دیے تھے کہ یہ لوگ ہیں, اور ان میں محسن نقوی کا پہلا نام تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ہوگا اور ایک ہمارا ہوگا, تو آپ طے کر لیں. جس پہ خان صاحب نے کہا تھا نہیں کوئی بات نہیں کریں گے, جس نے کرنی ہے مجھ سے کریں. تو اس میں بھی محسن نقوی پہ انہوں نے پوچھا تھا کہ اس کا نام کیوں, انہوں نے کہا جی سب سے زیادہ فیسیلیٹیٹ یہ کرتے ہیں, اور یہ 26 نومبر کے بعد کی بات ہے کیونکہ ان کو تیارہ بھی دیا تھا تاکہ بی بی کو روکا جا سکے. اچھا اب یہ جو اب سب کچھ ہو رہا ہے, آج صبح بھی بیرسٹر گوہر کو یہ میسج دیا گیا تھا کہ آج آپ کی فیملی کی ملاقات نہیں ہوگی کیونکہ مرسی والا بیان جو ہے وہ اس ٹرسٹ کا بریچ ہے جو سپریم کورٹ کا تھا اور آپ کی اور ہماری گفتگو میں تھا. اچھا پھر یہ جو آپ نے بات کہی علامہ راجہ ناصر عباس اور باقی جو بیچ کی انٹروینشن ہوئی ہے اس کے اندر جا کے پھر نورین خان صاحبہ کو ملاقات کا دیا. دیکھیں نا اب 18 سے 25 اگست تک میں 2 بہنوں کی 3 ملاقاتیں ہو گئی. تو ایک تو ظاہر ہے کہ وہ خان صاحب کا رائٹ ہے کہ ان کی قید تنہائی نہ ہو, ان سے لوگ فیملی کے ملیں, انگزائٹی بھی بنیادی طور پہ اسی وجہ سے ہے. ایک تو یہ خوش آئند بات ہے. دوسری بات ظاہر ہے وہ جو کنٹیمپٹ لگائی ہے
یہ پی ٹی آئی کا پوائنٹ آف ویو ہے, ان کے وکلاء کا ہے. پھر اگر یہ بات بیانات کی حد تک ہے تو پھر وزیر اعظم نے کون سا بیان دیا؟ اچھا, کیا سپریم کورٹ کے کسی فیصلے پہ تنقید نہیں ہو سکتی جو کہ کی گئی اور اس میں کہا گیا کہ ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں کہ جی آپ جیل مینول کے, وہ اب سپریم کورٹ طے کرے گی, لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کی دھجیاں باہر اڑائی گئی ہیں ہمیشہ سے کہ جی ہم نہیں مانتے, ہم نہیں سنتے, اور یہ سب نے کیا ہے. کوئی سیاسی جماعت اس سے مبرہ نہیں ہے. جس کے خلاف آیا ہے کینگرو کورٹ سے لے کے اور آج تک جس کو مرضی آپ کر لیں وہ بات کرتے ہیں. تو بہرحال اب جو سی بی ایم یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر مولانا فضل الرحمان کی اقتداء میں مقتدی پھر سے سارے ہوئے ہیں کہ یہاں پہ جدوجہد کی جائے, کیونکہ وہ سڑک کے بارے میں ابھی نہیں بات کر رہے, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ یہیں سے بات ہو. تو یہ بات سارے لوگ, ہم سب کہہ رہے تھے کہ آپ کمیٹیوں میں بھی واپس آئیں, آپ گفتگو بھی کیجئے, لیکن وہ خان صاحب سے یہ میسج آئے گا تو یہ واپس جا سکتے ہیں, ناز خود تو نہیں جا سکتے. یہ بڑی امپورٹنٹ اب یہ پتہ چلے گا ہمیں کہ ان 3 ملاقاتوں میں مرسی کے علاوہ اور کیا گفتگو ہوئی ہے, اور وہ پھر منظر عام پر آ بھی جائے گی جیسے پہلے عظمیٰ خان صاحب دی تھی. ناز, میں بریک پہ جانا ہے لیکن میں پہلے آپ سے یہ پوچھ لوں کیونکہ اپوزیشن اب بن گئی ہے, کچھ اپوزیشن سے پاکستان پیپلز پارٹی کی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں, آج پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی بھی بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے. تو پیپلز پارٹی کھڑی ہوئی ہے, حکومت کے ساتھ ہے, حکومت کے خلاف ہے, کیا آپ لوگوں کی اس وقت پالیسی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت کا جب اتحادی بننے کے لیے, جب ہم آگے بڑھے اور ہم حکومت کے اتحادی بنے تو ہم نے ایک وسیع مفاد کو دیکھا تھا, لیکن اب جو حالات ہو رہے ہیں وہ بہت ہی مختلف حالات نظر آ رہے ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جہاں اتنا بڑا ایک کڑوا گھونٹ پیا ایک طریقے سے, کیونکہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این 2 مختلف سیاسی جماعتیں ہیں, اور ہم نے ہر دور میں سب سے زیادہ وکٹمائز جو ہم ہوئے, اور ہماری پارٹی کی قیادت نے جیلیں کاٹی. 11 سال ابھی جیلوں کی باتیں چل رہی ہیں نا, تو 11 سال جھوٹے مقدمات میں الجھا کے جو جیلیں کاٹی. پھر چارٹر آف ڈیموکریسی آیا, اور چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد چیزیں ایک بہتر طریقے سے جمہوریت کو آگے بڑھانے کے لیے کردار ادا کرنے میں پیپلز پارٹی نے اپنا بہت کلیدی کردار ادا کیا. ہم چاہتے تو کابینہ میں وزارتیں لے سکتے تھے, لیکن ہم نے اس پی ایم ایل این کو پورا بھرپور موقع دیا کہ یہ اپنا جو نمبر گیم ہے اس کے مطابق یہ بیٹھ کر حکومت کریں اور یہ ملک کے معاملات کو آگے بڑھائیں. لیکن آپ نے دیکھا کہ کشمیر کے انتخابات میں جس طرح سے ان کے پنجاب کے وزراؤں نے آڑے ہاتھوں لیا پیپلز پارٹی کو, اور توپوں کا رخ پیپلز پارٹی کی طرف کر کے سندھ حکومت کو جو تنقید کا نشانہ بنایا, اور پھر اس کے بعد آئے دن کراچی, اسپیشلی کراچی کے اوپر جس طرح نشانہ بنا کے الگ صوبے کی بات کرنا, اور یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو پے در پہ ہوئی. اور کشمیر میں جو رویہ اپنایا گیا, میں سمجھتی ہوں وہ اتنا نامناسب تھا کہ اس سے ایک سیاسی جماعت جو آپ کی اتحادی ہے اس کا ہمارا اعتماد, دیکھیں اتحاد کس بیسس پہ ہوتا ہے, آپ الائنس کس بیسس پہ کرتے ہیں, آپ ٹرسٹ کے بیس پہ کرتے ہیں, اعتماد کے بیس پہ کرتے ہیں, بھروسے کے اوپر کرتے ہیں. اور جب آپ کا وہ بھروسہ, وہ اعتماد ہوتا ہے, وہ کس بنیاد پہ رکھا گیا ہوتا ہے, اس بنیاد کو اگر آپ شیک کریں گے, آپ بار بار ٹارگٹ کریں گے ابھی اپوزیشن کا حصہ مینڈیٹ ہے. تو کیا یہ بات درست ہے کہ نئے صوبوں کے مسئلے کے اوپر اگر کوئی بات ہوتی ہے تو آپ اپوزیشن کا حصہ بنیں گے, ادروائز آپ اپوزیشن کا حصہ نہیں بنیں گے؟ دیکھیں, پیپلز پارٹی کی اپنی ایک سٹینڈنگ پوزیشن ہے, آج سے نہیں شروع سے ہی ہماری سٹینڈنگ پوزیشن ہے, اور ہم اپنی اس بات پہ قائم ہیں. ہم صوبوں کی جہاں بات ہوتی ہے, جن صوبوں میں قرارداد پیش ہوئی اور منظور ہوئی, وہاں پہ اگر صوبے کی بات ہو تو سمجھ آتی ہے. لیکن سندھ کے اندر تو صوبے کی ایسی کوئی ڈیمانڈ نہ اسمبلی میں آئی, نہ قرارداد پیش ہوئی, نہ قرارداد منظور ہونا تو بہت دور کی بات ہے. ایسی سوچ نے سندھ کی اسمبلی میں ہی جنم نہیں لیا, جس بات کے اوپر پنجاب سے بیٹھ کر اگر آپ کہیں کہ سندھ کے اندر ہم نے ڈیویژنز کروانے ہیں تو یہ میسج اچھا نہیں جاتا. بالکل. اچھا, میں ناز میں ایک چھوٹی سی بریک لینا چاہ رہی ہوں. جو آپ نے جو آپ نے بات کی, یہی بات کل جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کی ہے. کہا ہے کہ یہ وقت نہیں ہے کہ آپ تقسیم کی بات کریں, آپ نئے صوبوں کی بات کریں. انہوں نے کہا جی آئینی طور پر ہمیں اکٹھے ہونا ہے اور آئینی طور پر آگے بڑھنا ہے, غیر قانونی غیر آئینی کام نہیں کرنا ہے, جس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف بھی ان کے ساتھ کھڑی تھی. کوئی ایک کنسنسس اتفاق رائے نئے صوبوں کے لیے آئینی قدم کے بغیر کوئی قدم اٹھانے کے خلاف
कल पाकिस्तान की सियासी जमातों में बन चुका है, लेकिन अब इसके ऊपर आगे कैसे बढ़ना है और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे जाके इसका हिस्सा बन सकती है अगर कुछ ऐसा होता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अली ज़फ़र साहब, आपने जो बात की कि तौहीन अदालत के ऊपर कार्रवाई ना हो तो बेहतर है। 16 सितंबर की अब जो है वो तारीख आज अब से थोड़ी देर पहले सुप्रीम कोर्ट ने दे दी है। आपको क्या लगता है कि एक तो अपोजिशन इत्तेहाद का बनना और उनका एक क्लियर लाएअमल आना कि पार्लिमान के अंदर रह के जो है वो जद्दोजहद की जाएगी, सड़कों पे नहीं होगी, 27 सितंबर की कॉल का क्या होगा और जो पार्लिमानी जो जद्दोजहद है वो कैसे होगी फिर? देखें, थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट समझने की ज़रूरत है। जो हमारा इत्तेहाद हुआ है JUIF से, वो पार्लियामेंट के अंदर रह के ही है। यानी हम पार्लियामेंट्री अपोजिशन करेंगे इकट्ठे, और वो भी उन जॉइंट मामलात पे जिन जो मुत्तफ़िका मकासद हैं हमारे, उनके ऊपर हम बैठ के तो अपोजिशन करेंगे, जिसमें सबसे पहले पाकिस्तान है, उसके मसाइल, लॉ एंड ऑर्डर, टेररिज्म, उसके बाद आइन की बहाली, फिर हमारी कानून की बालादस्ती, इलेक्शन की शफाफियत, हुकूमत पे तनकीद, अवाम पे जो मसाइल हैं उनको आगे लेके जॉइंटली चलना। तो ये एक ज़रूरत थी। हम दोनों पार्टीज़ जो हैं, बहुत बड़ी जमातें हैं पाकिस्तान की, और हम समझते हैं कि हम अपोजिशन में बैठ के जब इत्तेहाद के साथ गवर्नमेंट को अपोज करेंगे इश्यूज़ पे, तो हमारी आवाज़ ज़्यादा होगी और इत्तेहाद में बरकत होती है। इस इत्तेहाद का ये मतलब नहीं है कि हम हर चीज़ पे मुत्तफ़िका होंगे पार्लियामेंट के अंदर भी, और इसका बिलखुसूस ये मतलब नहीं है कि हमारी जो जिद्दोजहद है पार्लियामेंट के बाहर वो ख़त्म हो जाती है या वो भी जॉइंट होगी। वो हमारी अपनी PTI की इंडिपेंडेंट आज़ाद जो हमारी काविशें हैं, चाहे वो लीगल हों अदालतों में, चाहे वो सड़कों पे हों, वो अपनी जगह जारी रखेंगे। पार्लियामेंट में हम अपने आप को ज़्यादा मजबूत समझते हैं। और सर, ये नए इंतजामी शामिल होती है इशू। ठीक, ये नए इंतजामी यूनिट्स के हवाले से जी सर, ये जो नए सूबों के हवाले से मौलाना ने बात की है, क्या PTI इससे मुत्तफिक है? ज़ाहिर बैरिस्टर गौहर साहब भी पीछे उनके मौजूद थे और उनकी तरफ से कोई इसकी तरदीद नहीं आई है, तो क्या हम ये समझें कि इसके ऊपर भी आप मुत्तहिद हैं मौलाना की बात के साथ, जो है वो उनके ऊपर एतमाद है इस बात के ऊपर कि ये ऐसे ही रहेगी पॉलिसी? देखिए, मेरे नज़र में जो प्रोविंसेस हैं, कभी ना कभी तो उन्होंने बनना है। ज़रूरी है एडमिनिस्ट्रेटिवली, अगर ज़रूरत पड़े, नस्ली बुनियादों पे नहीं या ज़ुबान के लिहाज से नहीं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिवली अगर उनकी ज़रूरत है जहाँ जहाँ पाकिस्तान में, उसमें बनने में कोई हर्ज नहीं होता। लेकिन हमारा ये ख्याल है कि, और ये हमारा मौक़िफ़ रहा है, खान साहब का भी यही मौक़िफ़ रहा है, लेकिन हमारा ख्याल है कि इस वक्त ये वक्त नहीं है, ये वक्त का तकाजा नहीं है कि हम इसको इस वक्त लेके आएँ। सबसे पहले तो ज़रूरी है कि सारे स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड हों। दूसरी ज़रूरत यह है कि जो पाकिस्तान में इस वक्त बड़े बड़े मसाइल हैं, चाहे वो बलूचिस्तान हो, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान हो, चाहे वो आज़ाद कश्मीर में जो मामलात हो रहे हैं, चाहे टेररिज्म के मामलात हैं, लॉ एंड ऑर्डर के मामलात हैं, ये जब तक हम ये रिजॉल्व नहीं करेंगे, मेरा ख्याल है एक नई चीज़ को फजूल का तनाज़ा पैदा करने की हमें ज़रूरत नहीं है, और हम इस चीज़ से मुत्तफिक हैं कि इस वक्त ये वक्त नहीं है सही। तो राना साहब, इसका मतलब हम इस पे मुत्तफिक हैं कि सारे स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेने की ज़रूरत है पहले, और इस पे मज़ीद बहुत डिस्कशन की ज़रूरत है। ये इसको बुलडोज नहीं किया जा सकता। अगर ये बुलडोज होगा तो हम भी इसको अपोज करेंगे, क्योंकि पहले भी हमने देखा कि बहुत सारी चीज़ें बुलडोज होती रहीं, लेकिन इस बार शायद वो बुलडोज ना हो सकें अगर पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ पे खड़ी रहे। आपने बात की थी पीपल्स पार्टी की
کہ وہ بھی شاید اس اتحاد میں کسی طرح شامل ہو سکیں گی. میں نے اس کو ٹرائی کیا تھا, میں نے ایک ریزولوشن تیار کی تھی, اور وہ ریزولوشن یہ تھی جو میں نے سینٹ میں پیش بھی کی, جس کا جو مفہوم تھا وہ یہ تھا کہ سپریم کورٹ کی جو آرڈرز ہیں 18 اگست پہ, ان پہ عمل درآمد کیا جائے, اور خان صاحب کو ہسپتال منتقل کیا جائے, بورڈ ایگزامن کرے ان کو. اور ہمارا خیال تھا کہ یہ پیپلز پارٹی اس پہ سپورٹ کرے گی, کیونکہ یہ ایک انسانی حقوق کی بات تھی, اور یہ دعویٰ کرتی ہے پیپلز پارٹی کہ ہم انسانی حقوق کی ہمیشہ بات انہوں نے سپورٹ کیا کرتے ہیں. سپورٹ, حکومت نے تو سائن نہیں کی, جے یو ایف نے کیا, باقی ساری اپوزیشن جماعتوں نے کیا, لیکن پیپلز پارٹی نے اس کو سائن نہیں کیا. صرف اتنا پیغام پہنچایا کہ ہم آپ کے ساتھ اس معاملے میں ہیں, لیکن ہم سائن نہیں کریں گے. اچھا, دس از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ یہ ہم سن رہے تھے کہ پیپلز پارٹی, اور بار بار وہ کہا بھی جا رہا تھا کہ ملاقاتیں ہونی چاہیے. میں ناز سے اس پہ پوچھتی ہوں, لیکن رانا صاحب کیا آپ کو لگتا ہے کہ نئے صوبوں کے معاملے کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نواز بھی بیک فٹ پہ نظر آتی ہے؟ ہم نے سنا ہے کہ نواز شریف صاحب نے یہ کہا ہے اپنی پارٹی کو کہ اس کے اوپر بیان بازی نہ کی جائے, یا آپ کو یہ خطرہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ ناراض ہے؟ ساری سیاسی جماعتیں اب آپ کو لگتا ہے اس معاملے پر بیک فٹ پہ ہیں؟ دیکھیں, علی ظفر صاحب بھی ہیں, اور ہمارے محترم میڈم ناز صاحبہ بھی ہیں, رانا عامر صاحب بھی ہیں. یہ بڑا کلیئر ہے کہ اگر صوبے بننے بھی ہیں تو وہ ایک کانسٹیٹیوشن میں طریقہ کار دیا ہوا ہے, جس کو علی ظفر صاحب سب سے زیادہ بخوبی جانتے ہیں کہ کس طرح اس کا طریقہ کار کیا ہے. جب تک وہ طریقہ کار اڈاپٹ نہیں ہوگا, اس سے کوئی پیش رفت نہیں ہو سکتی. تو ابھی تک تو نہ کسی ہمارے پاس کسی فورم پہ یہ بات آئی ہے, نہ جو کانسٹیٹیوشن فورم ہے, نہ کیبنٹ میں کوئی آئی ہے, نہ اگر کوئی موو ہوگا تو گورنمنٹ موو کرے گی یا کس طرح موو ہوگا, اور وہاں پہ وہ جو ریکوائرڈ اس کی کنڈیشنز ہیں وہ فلفل ہوں گی. پروونشل اسمبلی کیا کریں گی, اور جہاں پروونشل اسمبلی نہیں کرے گی وہاں ہو ہی نہیں سکتا. تو بلڈوز کرنے والی تو بات ہی نہیں ہے. یہ تو ایسی چیز ہی نہیں ہے کہ ایگزیکٹو آرڈر سے ہو جائے, یا خدا نخواستہ سمپل میجورٹی سے ہونا ہے اور صرف نیشنل اسمبلی سے ہونا ہے, جس طرح بات کرتے ہیں کچھ لیجسلیشن کی علی ظفر صاحب. تو خیر اس پہ میں ڈیٹیل میں تو نہیں جانا چاہتا, وہ تو پوائنٹ سکورنگ والی بات ہو جائے گی کہ ان کے ٹائم پہ 4-5 منٹ میں 37 قانون پاس ہوئے نیشنل اسمبلی میں. میں ادھر خود بیٹھا ہوا تھا اور ہم ادھر ادھر دیکھ رہے تھے, اور پڑھے بھی نہیں پوری طرح گیا. انہوں نے کہا جی یہ اتنے لا ہیں, ان کی یہ ہیڈنگ پاس ہے. مگر ران صاحب یہ تو بڑا سینسٹیو معاملہ ہے نا, اس کو اس کے ساتھ کمپیریزن کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ تو صوبوں کا مسئلہ تو بڑا حساس ہے. نہیں, میں عام لیجسلیشن کی بات کر رہا ہوں, وہاں یہ بھی ہوتا رہا ہے پاسٹ میں. وہ علی ظفر صاحب کو شاید ہسٹری یاد ہو, لیکن میں کہتا ہوں یہ سینسٹیو بھی ہے, اور یہ کانسٹیٹیوشنل جو ایک طریقہ کار ہے, جو 2/3 میجورٹی ہے یا پروونشل اسمبلیز کی ہیں, وہ باقاعدہ اس کے پورا ایک پروسیس ہے, آئینی پروسیس ہے, لیگل پروسیس ہے. تو یہ جو بحث ہوتی ہے کہ جی یہ اس طرح ہو جائے گا, یہ نہیں ہونے دیں گے, بھئی ہونا کس طرح, جب تک آپ نہیں کریں گے سارے مل کے, یہ ہو سکتا ہی نہیں ہے. تو اس لیے میرا خیال یہ بحث بس ایک ڈسکشن کے لیے اچھی بحث برائے بحث ہے. اچھا چلیں, یہ تو اچھی بات ہو گئی کہ پی ایم ایل این اب تھوڑا سا بیک فٹ پہ اس معاملے کے اوپر گئی ہے, ورنہ وزراء سٹیٹمنٹس دے رہے تھے. سر میں چھوٹی سی بریک لوں گی, بریک کے بعد ناز آپ کے پاس اور رانا صاحب کے پاس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناز, کیا یہ بات درست ہے کہ صوبوں کے معاملے کے اوپر آپ کو معاونت چاہیے تحریک تحفظ آئین کی, لیکن ابھی جیسے بیرسٹر علی ظفر صاحب فرما رہے تھے کہ ملاقاتوں کی بات آئی تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس نے کوئی مدد نہیں کی ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کیا آپ کو لگتا ہے کہ نہ حکومت میں ہے نہ اپوزیشن میں ہے, صرف اور صرف نئے صوبوں کے اوپر جو ہے وہ بات چیت کری ہے, جس کا کہا جا رہا ہے رانا صاحب کی طرف سے کہ کوئی سر پیر ہی نہیں ہے؟ دیکھیں, ابھی تک تو آپ دیکھ رہے ہیں ہم وفاق میں حکومت کے ساتھ اتحادی تو ضرور ہیں, اور ہم نے میں وہی آپ
कह रही हूँ कि जमहूरियत के एक मफाद में हमने बहुत बड़ा एक स्टेप लिया कि हमने इनको PMLN को मौका देते हुए हम इनके साथ खड़े भी हैं, अभी तक हुकूमत में मौजूद हैं। लेकिन जहाँ तक आप ये बात कर रहे हैं, देखिए सूबों के इशू में पीपल्स पार्टी का अपना स्टैंड है। बहुत अच्छी बात है कि अपोजिशन भी यही जो है वो रुख इख्तियार करके और यही सोच रखती है जो पीपल्स पार्टी की सोच है। लेकिन जहाँ तक आपने इनकी PTI के लीडर की बात की, चेयरमैन PTI की बात की कि उनके साथ मुलाकातों के सिलसिले में, तो देखिए वो इनका आईनी हक है, ये इनका डेमोक्रेटिक अपना फंडामेंटल राइट है, ये उसको एक्सरसाइज करें, उसके लिए जो स्ट्रगल कर सकते हैं ये इनका राइट है। और हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो उनको हकूक मिलने चाहिए, जो फंडामेंटल बुनियादी हकूक हैं वो भी मिलने चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। कम से कम ये तो है कि पीपल्स पार्टी जो है इन चीज़ों को मानती तो है। आप ये ज़रा सा अगर पीछे जाएं थोड़ा वक्त पलट के और आप देखें कि जिस किस्म की तकारीर की जाती थी इनके लीडर की जानिब से, कहा जाता था कि जेलों में से तमाम सहूलियात को निकालूंगा और इनके साथ वो सख्तियां होंगी कि, तो आप वो रवैये भी देखें ना, आप वो भी तो देखें कि जहनों में क्या वो बातें नक्श नहीं है कि फरियाल तालपुर साहिबा जो एक सिटिंग मेंबर थी असेंबली की, उनको किस तरह से ईद की रात मगर अब तो बात बहुत आगे निकल गई है ना नाज़िब, ये अब तो नहीं, बात आगे निकली है। लेकिन मैं फिर भी आपको कह रही हूँ कि एक वो रवैया था जारिहत का, नफरत का, हेट का, और एक पीपल्स पार्टी का रवैया है कि हम जो है आज भी समझते हैं कि जो इनके हकूक हैं, जो इनके राइट्स हैं वो इनको मिलने चाहिए। अब राना साहब आपको आप समझते हैं, लेकिन डेफिनेटली जिन्होंने हमें गरेबानों से पकड़ा हो, जिन्होंने हमारी खवातीन को जो है वो घसीट के जेलों में डाला हो, अब आप बताएं हम इससे ज्यादा और उनके साथ क्या कर सकते हैं? हमने तो कोई पेश मंजर आपको क्या नजर आया? बिल्कुल नाज बलोच साहिबा ने अपनी पार्टी की वो बताई, लेकिन आपको पेश मंजर क्या नजर आ रहा है? नए सूबों पे सियासत होनी है? देखें, सियासत तो आ गई है उस पर, लेकिन ये जो खवातीन की गिरफ्तारी हैं उन्होंने ठीक बात की। मरियम नवाज़ को भी ऐसे ही कराची में दरवाजे तोड़ के निकाला, पहले उनको कोट लखपत जेल में मियाँ साहब की मौजूदगी में बेटी के साथ पकड़ा और फिर नैब लेके चले गए थे। जो कुछ आज खवातीन के साथ PTI के साथ हो रहा है वो भी बिल्कुल गलत हो रहा है, लेकिन क्या जिसने किया तो वो माफ़ी मांगने के लिए तैयार है सारे बैठ के? अब ये पार्लियामेंट में जो गुफ्तगू हो रही है, मेरे ख्याल में इनको पहले तो उस अपने तर्ज अमल पे आना चाहिए, फिर सूबों के ऊपर जो सियासत हो रही है, तो क्या फजलुर रहमान साहब धमकी के अलावा पूरी अपोजिशन से कोई वॉइस बनाएंगे कि पीपल्स पार्टी के साथ चले जाएं? क्योंकि पीपल्स पार्टी पंजाब को तो तकसीम चाहती है, सिंध में नहीं चाहती। हर बंदे का अपना अपना है, लेकिन सियासत अब अगली इसी तरफ जा रही है। अच्छा, क्विकली अली जफर साहब, अब चूंकि माफियों की बात हो रही है तो अब CBMs में से कहा जाता था 9 मई के ऊपर माफी भी होगी, क्या उसके भी कोई इम्कानात बनेंगे या कम से कम माजरत या कोई एहसास कुछ होगा? देखें, वो तो जो 9 मई के केसेस हैं उनके तो फैसले भी आए जा रहे हैं धड़ाधड़, और वो कंटेस्ट कर रहे हैं अपने अपने जो उसके मुताबिक इंडिविजुअल्स, बिकॉज इसका नेट इतना बड़ा बढ़ा दिया था कि वो ज़्यादातर लग रहा है कि जिस तरह सियासी लोगों को ही पकड़ा जा रहा है और उनको पॉलिटिकल प्रिजनर्स के बजाय उनको एक आम क्रिमिनल की तरह ट्रीट किया जा रहा है। तो ये अब ये तो देखें, इसमें तो कोई ऐसी मुझे नहीं नजर आती, वो तो अब कानून ही फैसला करेगा, अदालत ही फैसला करेगी। राना तनवीर साहब, आप क्या कहेंगे कि क्या वाकई इसके बगैर बात आगे नहीं बढ़ेगी? मेरा ख्याल है कि ये तो बेसिक एक पॉइंट है कि जिसमें बाकी तो चलो जो भी होता रहा, कोई तोशा खाना केस हैं या करप्शन के केसेस हैं या कुछ और मामलात हैं, जो 9 मई का वाक़या ये तो बड़ी म्यूटनी किस्म की चीज़ थी, और उसी पे आपने देखा जिस तरह ये एक प्लान हुआ, जो किया गया, वो तो शुक्र है कि उस हद तक नहीं पहुंची बात जहाँ एक हमारे अहम अदारे को नुकसान पहुंचता। तो वो मेरा ख्याल है उस पे तो कंप्रोमाइज नहीं हो सकता जो 9 मई का वाक़या है। अच्छा, उस पे तो उसी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, जो एक लॉ है उसका, जो भी अदालतें हैं, सारा कुछ है, उसमें ही जाके अपना बेगुनाही या गुनाहगारी वहीं पे होगी, साबित करना पड़ेगी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मेरा ख्याल है कि 9 मई की जो बात राना साहब ने की है और अली जफ़र साहब ने भी की है, यही क्रक्स है और यही वो मामला है जिसके ऊपर मामलात बिगड़े हैं, CBMs हो रहे हैं। हो सकता है इसके ऊपर भी कोई पेशरफ्त हो। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।